MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज अमरीका इसराइल को वाज़ेह पैगाम। मुस्तफा खामनेई ईरान के नए रहबर आला मुंतखब। नौमुंतखब सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनेई ईरान के आला तरीन सियासी और मजहबी मनसब के नए रहनुमा होंगे और मुल्की दाखिला और खारिजा पॉलिसीज पर उनका असर नुमाया होगा। सरकारी मीडिया ने सुप्रीम लीडर के मनसब पर मुस्तफा खामनेई की तैनाती को तारीखी फैसला करार किया। पासदारानी इंकलाब का नए सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनेई से वफादारी का अहद। ईरान के मुसल्लह अफवाज की क़यादत ने नए सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनेई से वफादारी का अहद कर लिया और कहा कि नए सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनेई के बयान पर अमल करने के लिए तैयार हैं। मुस्तफा खामनेई के इंतखाब पर ईरान के मुख्तलिफ शहरों में जश्न। मुस्तफा खामनेई के सुप्रीम लीडर बनने के बाद ईरान भर में जश्न का समा है। ईरान समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में अवाम कौमी परचम और मुस्तफा खामनेई की तस्वीर उठाकर सड़कों पर निकल आए। अवाम की तरफ से नए सुप्रीम लीडर की तस्वीर पर गुलपाशी की गई। ओमान ने इसराइल और अमेरिका के हमले गैर इखलाकी और गैर कानूनी करार दे दिए हैं। अरब लीग के वज़ीर खारिजा के एक हंगामी इजलास में ओमान ने इसराइल और अमेरिका के हमले गैर इखलाकी और गैर कानूनी करार दे दिए। अरब लीग के वज़ीर खारिजा के एक हंगामी इजलास में खिताब करते हुए ओमानी वज़ीर खारिजा ने ईरान की हमसायों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई पर भी इज़हार अफसोस किया और अफ्रीकैन से जुल्मबंदी करके सफारतकारी की तरफ लौटने की अपील की। उनका कहना था अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमले ऐसे वक्त में हुए जब एक मुनसिफाना हल के लिए सफारती कोशिशें आगे बढ़ रही। ईरानी हमले जारी रहे तो नुकसान का खुद जिम्मेदार होगा। सऊदी अरब सऊदी वज़ारत ख़ारिजा ने वाज़ेह किया कि ईरान के खिलाफ सऊदी सरजमीन इस्तेमाल नहीं हुई। ईरानी हमलों का तसलसल कशीदगी में मज़ीद इजाफे का सबब बनेगा। अगर ईरान ने यही रवैया बरकरार रखा तो उसका ताल्लुकात पर बुरा असर पड़ेगा। आलमी मंडी में खाम तेल की फी बैरल कीमत $116 से तजावुज़ कर गई है। मशरिक़ वस्ता में जारी जंग और अमरीका की आबनाए हुर्मुज़ खोलने में नाकामी के बाद आलमी मंडी में खाम तेल की फी बैरल कीमत $100 से बढ़ गई। आलमी मंडी में कीमत तकरीबन एक रोज़ में 25% बढ़ने से खाम तेल की कीमतें $116 फी बैरल से तजावुज़ कर गई। तहसील इंतजामिया मुस्लिम बाग असिस्टेंट कमिश्नर बहरश कलरा की निगरानी में हुकूमत बलूचिस्तान की मंजूर करदा रमज़ान रिलीफ पैकेज की शफाफ तकसीम जारी है, जो वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज भुट्टी के बयान के मुताबिक मुस्तहिक़ीन तक पहुँचाया जा रहा है। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि अमेरिका इसराइल को वाज़ेह पैगाम। मुस्तफा खामनेई ईरान के नए रहबर आला मुंतखब हुए। नौमुंतखब सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनेई ईरान के आला तरीन सियासी और मजहबी मनसब के नए रहनुमा होंगे। मुल्क की दाखिला और खारिजा पॉलिसीज पर उनका असर नुमाया होगा। सरकारी मीडिया ने सुप्रीम लीडर के मनसब पर मुस्तफा खामनेई की तैनाती को तारीखी फैसला करार दे दिया है। मुस्तफा खामनेई कई दिहाइयों से सुप्रीम लीडर के करीबी हल्के में वासर शख्सियत समझे जाते रहे और उनके पासदारानी इंकलाब के साथ भी गहरे ताल्लुकात बताए जाते हैं। उन्होंने जानशीनी के मामले पर कभी खुलकर बात नहीं की। सिविल डिफेंस जहलम के रज़ाकारान और बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड की टीमें रमज़ान मुबारक के दौरान नमाज तरावी के मौके पर मसाजिद में सिक्योरिटी की फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं। इस मौके पर मसाजिद और उसके गिरदनवाह का मुकम्मल मुआयना किया जा रहा है ताकि नमाजियों को महफूज और पुरअमन माहौल फराहम किया जा सके। डायरेक्टर सिविल डिफेंस पंजाब तस्नीम अली खान और डिप्टी कमिश्नर जहलम मीर रज़ा औज़गन की हिदायत के मुताबिक सिविल डिफेंस ऑफिसर जहलम मोहम्मद बूटा ने सिविल डिफेंस फोर्स के रज़ाकारान और बॉम्ब डिस्पोजल टीम को अलर्ट किया कि किसी भी मशकूक सरगर्मी पर कड़ी नजर रखने का हुक्म है। सिविल डिफेंस जहलम का मकसद अवाम उन्नास को महफूज माहौल फराहम करना और इबादत के दौरान सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। सिविल डिफेंस जहलम के फोर्स के जवान रमज़ान मुबारक के मुकद्दस महीने में अवाम की खिदमत और हिफाजत के लिए अपने फ़राइज़ और जिम्मेदारी सर अंजाम दे रहे हैं और मखलूक़ खुदा की खिदमत कर रहे हैं। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग जहलम की यूनियन काउंसिल खासा के सदर चौधरी वकास अकरम गुज्जर ने अपने इलाके खराला और कलादियों में पहले रमज़ान मुबारक से सहरी तकसीम करने का सिलसिला शुरू किया। तफसीलात बता रहे हैं जहलम से हमारे कंट्री हेड मुस्तफ़ा बट, जो इस वक्त चौधरी वकास अकरम गुज्जर के साथ खराला के मुकाम पर मौजूद हैं। जी मुस्तफ़ा। जी बिल्कुल ऐसा है कि मैं आज मौजूद हूँ यूनियन कौंसल चाक खासा टालियाँ वाला के इलाका खराला में। तो यहाँ पे पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की जानिब से सहर का इंतज़ाम किया जाता है। तो सहर का इंतज़ाम करने वालों में यहाँ के प्रेसिडेंट
چاک خاصہ یونین کونسل کے وقاص گجر صاحب موجود ہیں. ان کی نگرانی میں یہ رمضان شریف کا جو سلسلہ ہے سحر کا یہ شروع کیا گیا ہے. تو ان کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ کب انہوں نے شروع کیا اور کب تک یہ جاری رہے گا, اور یہاں پہ یہ جو کھانا تقسیم کیا جا رہا ہے اس میں کیا کیا ڈشز پکائی جا رہی ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی الحمدللہ جب سے رمضان سٹارٹ ہوا ہے تو ہم نے جناب ہماری جماعت پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے سحری کا انتظام کیا, اور الحمدللہ ہماری یہ سحری جہلم کے 25-26 علاقوں میں جا رہی ہے. اور الحمدللہ یونین کونسل چاک خاصہ میں اس کے 2 پوائنٹ بنے ہوئے ہیں. ایک جو ہے ہمارے کھرالہ میں ہے اور دوسرا جو اس کا پوائنٹ ہے وہ کالا دہ میں ہے. تو الحمدللہ ہمارے روز مختلف مینیو ہوتے ہیں, جیسے آج آلو چکن ہے اور آلو گوشت ہوتا ہے, چنے ہوتے ہیں, دہی ہوتا ہے, انڈے ہوتے ہیں. تو روزمرہ کی ترتیب سے نا تو انشاءاللہ یہ مینیو ہمارا چینج ہوتا رہتا ہے. تو انشاءاللہ یہ ہمارا جو سحری کا انتظام ہے انشاءاللہ پورے رمضان اس کو ہم انشاءاللہ جاری رکھیں گے, اور انشاءاللہ ہماری یہی کوشش ہے کہ جتنے مستحق افراد ہیں ان کو ہم سحری دے سکیں. جی بالکل ناظرین, یہ تھے میرے ساتھ وقاص گجر صاحب. انہوں نے اپنا جو بیان جاری کیا ہے کہ یہ سحر کا جو سلسلہ شروع کیا گیا ہے یہ اس رمضان شریف میں شروع کیا گیا ہے. تو یہاں پہ 2 پوائنٹ لگائے گئے ہیں, ایک کالا دہ شریف میں ہے اور ایک یہاں کھرالہ میں ہے. تو ابھی میرے ساتھ جنرل سیکرٹری صاحب موجود ہیں مطلب گجر صاحب, ان سے جانتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی الحمدللہ جی ہم سحری کرواتے ہیں بھائیوں کو. ہمارے امیر محترم کا حکم ہے کہ بھائیوں کو سحری کروائیں. یہ خدمت کے کاموں میں ایک بڑا افضل کام ہے. ہمارے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سحری کھایا کرو, سحری میں برکت ہے. جو بھائی سحری کھاتے ہیں برکت ان کے لیے ہے, اور جو تقریباً الحمدللہ ہزاروں بھائیوں کو سحری کرواتے ہیں ان کے لیے کتنی برکت ہوگی. اور اس میں الحمدللہ ہم اکیلے نہیں, ہمارے ساتھ ایک پوری جماعت ہے, ہمارے بھائی شامل ہیں جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. الحمدللہ ہم روزمرہ کی بنیاد پہ ہزاروں لوگوں کا کھانا بناتے ہیں اور ان کو ایک باعزت طریقے سے کھانا تقسیم کرتے ہیں. اس مہنگائی کے دور میں اپنے بھائیوں کے ساتھ صلہ رحمی بھی ہو جاتی ہے, ان کا احساس بھی ہو جاتا ہے, اور الحمدللہ ہم خدمت بھی کر لیتے ہیں. اور ہماری خدمت کی سیاست ہے. الحمدللہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا موٹو ہے کہ ہم سیاست کریں گے تو خدمت کی سیاست کریں گے. جی بالکل, یہ تھے مطلوب گجر صاحب. انہوں نے اپنے بیان جاری کیا کہ یہ خدمت ہے, خدمت ہم کرتے رہیں گے. ابھی میں وقاص گجر صاحب سے دوبارہ یہ بات کرنا چاہوں گا. وقاص صاحب بتائے گا کہ یہاں کے کھرالہ کے مقام پہ آپ نے ایک ہاسپٹل فری ہاسپٹل کا ارینج کیا ہے, تو اس سلسلے میں تھوڑا سا یہ بھی بتا دیں. جی ہم نے یہی بات بٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ اس کے رمضان کے فوراً بعد انشاءاللہ ہمارے ہاسپٹل کا جو ہے وہ افتتاح ہو جائے گا. تو انشاءاللہ اس میں ہمارے اہل علاقہ یونین کونسل کے یا جہاں سے بھی لوگ آنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ سستا علاج ہوگا اور معیاری علاج ہوگا. تو اس میں کیا کیا سہولیات دی جا رہی ہیں؟ انشاءاللہ اس میں آپ کو لیبارٹری ہوگی, گائنی کا جو ہے وہ شعبہ ہوگا, میڈیکل سٹور ہوگا, انشاءاللہ لیب ہوگی, انشاءاللہ جو بھی سہولتیں ہوگی انشاءاللہ وہ ہم دیں گے انشاءاللہ. جی بالکل ناظرین, پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے یہ جو انیشیٹو لیا ہے یہاں پہ کھرالہ میں لیا ہے, یہاں پہ ایک ہاسپٹل فری ہاسپٹل بھی بنا دیا گیا ہے, وہ بالکل تیار ہو چکا ہے. رمضان شریف کے بعد اس میں علاج معالجہ شروع ہو جائے گا. اس کے علاوہ یہ جو انہوں نے سحر و افطار کے دسترخوان لگائے گئے ہیں جہلم بار میں, کافی جگہ پہ یہ پوائنٹ بنائے گئے ہیں جہاں پہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ اپنی عوام کی خدمت میں مصروف عمل ہے. جی سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں معروف کاروباری اور سماجی شخصیت صفی اللہ خان کی جانب سے پاکستان کے معروف ٹک ٹاکر ساجد خان اور فواد خان کے اعزاز میں ایک پروقار افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا, جس میں پاکستانی کمیونٹی کے افراد نے شرکت کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان کے معروف ٹک ٹاکر ساجد خان اور فواد خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی نہ صرف اپنی ثقافت اور کلچر کو زندہ رکھے ہوئے ہیں بلکہ مختلف پلیٹ فارمز کے ذریعے پاکستان کا مثبت چہرہ بھی اجاگر کر رہے ہیں. پاکستان کا روشن چہرہ دنیا بھر میں عزت اور احترام کے ساتھ پہچانا جاتا ہے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میزبان صفی اللہ خان نے ساجد خان اور فواد خان کو سعودی عرب آنے پر خوش آمدید کہا, اور انہوں نے اپنی محنت اور فن سے پاکستان کا نام روشن کیا ہے. در حقیقت پاکستان کے اصلی ہیروز وہی ہیں جو اپنے کردار اور عمل سے دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ پاکستانی ایک باوقار, باصلاحیت اور بااخلاق قوم ہے. تقریب سے عتیق عارف اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے کمیونٹی کے اتحاد اور باہمی روابط کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا ہے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. MM5 نیوز, جانیے مثبت, سوچیے مثبت.